बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद मेहर एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। राना सनाउल्लाह साहब को गिरफ्तार करके अदालत में पेश करने का हुक्म दिया जा चुका है और इस हवाले से गुजरांवाला की अदालत से उनके नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी भी जारी हो चुके हैं। तो डिस्कस करेंगे कि राना सनाउल्लाह साहब के खिलाफ कौन सा केस है, उनकी गिरफ्तारी होगी नहीं होगी, और इसके अलावा क्या जस्टिस मंसूर अली शाह साहब मुस्तफी हो रहे हैं या नहीं हो रहे, क्योंकि बड़ी सारी चहमगोइयां इस हवाले से की जा रही थी कि 26वीं आईनी तरमीम मंजूर होने के बाद चूंकि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मंसूर अली शाह साहब ने बनना था, लेकिन जस्टिस याया आफरीदी साहब को बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नॉमिनेट कर दिया गया। तो अब क्या जस्टिस मंसूर अली शाह साहब बतौर जस्टिस काम करेंगे या अपने ओहदे से रिजाइन कर देंगे, इसको भी डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा अली मीन गंडापुर ने कहा है कि पानीपत जंग की तरह हमले करेंगे। 5 हमले हमने कर लिए हैं, जिस तरह महमूद गजनवी ने 17 हमले किए, हम भी इस तरह हमले जारी रखेंगे। तो क्या ये कहना, इस तरह की स्टेटमेंट देना मुल्क के साथ दुश्मनी नहीं है? क्या आप पाकिस्तान के ऊपर हमलावर होना चाहते हैं और आप बार बार पहले भी हमलावर हो चुके हैं और आप फिर एक दफा तैयारी कर रहे हैं कि आप पाकिस्तान के ऊपर हमलावर होंगे या पंजाब के ऊपर या इस्लामाबाद के ऊपर हमलावर होंगे? इसको भी डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा सिविल नाफरमानी की काल के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप बिल्कुल लाइलम है। वो कहते हैं कि हमें इस बारे में बिल्कुल पता ही नहीं है कि इमरान खान साहब ने सिविल नाफरमानी की तहरीक की अनाउंसमेंट की हुई है। हमें तो सिर्फ इमरान खान साहब के एक्स अकाउंट के जरिए से पता चला, और उनका यह भी कहना है कि इमरान खान की सिविल नाफरमानी की तहरीक काबिल अमल नहीं है और ये बुरी तरह से नाकाम हो जाएगी। इसको भी डिस्कस करेंगे, लेकिन सबसे पहले राना सनाउल्लाह साहब की गिरफ्तारी को डिस्कस कर लेते हैं। गुजरांवाला की अदालत में केस ज़ेरे समाअत था, जिसमें बार बार दफा राना सनाउल्लाह साहब को तलब किया जाता रहा, लेकिन वो अदालत में हाजिर नहीं हुए और अल्टीमेटली उनके नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं। ये दरअसल थाना सैटेलाइट टाउन गुजरांवाला में 16 अक्टूबर 2020 को पीडीएम जलसे के रोज एफआईआर का अंदराज किया गया। एफआईआर में कंटेनर हटाने और पुलिस एहलकारों पर गाड़ी चढ़ाने का इल्जाम था। इस मुकदमे में राना सनाउल्लाह साहब के अलावा और भी दीगर मुल्ज़मान थे, जिसमें खुर्रम दस्तगीर, इमरान खालिद भट्ट और सलमान खालिद भट्ट इस मुकदमे में नॉमिनेटेड मुल्ज़म थे, लेकिन वो पहले ही इस मुकदमे से डिस्चार्ज हो चुके हैं। अब सिर्फ राना सनाउल्लाह साहब एक बाकी बचते थे। पुलिस ने आल दो के उनको भी बेगुनाह कर दिया। बेगुनाह करते हुए उनकी रिपोर्ट मुतलका इलाका मजिस्ट्रेट साहब के पास भिजवाई, लेकिन मजिस्ट्रेट साहब ने रिपोर्ट के ऊपर इत्तफाक नहीं किया और अल्टीमेटली राना सनाउल्लाह साहब को अदालत में तलब करने का हुक्म जारी किया। लेकिन अदालत के बार बार दफा अदालत में तलब करने के बावजूद राना सनाउल्लाह साहब अदालत में पेश नहीं हुए, तो अल्टीमेटली उनके नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए जा चुके हैं और पुलिस को यह हुक्म दिया गया है कि आपने राना सनाउल्लाह साहब को गिरफ्तार करना है और गिरफ्तार करके 12 दिसंबर को अदालत में पेश करना है। लेकिन मैं ऐसा नहीं समझता कि राना सनाउल्लाह साहब की गिरफ्तारी होगी, बिल्कुल भी नहीं होगी। राना सनाउल्लाह साहब तो चले एक बड़े बंदे हैं, आम लोगों के खिलाफ भी जब इस तरह का कोई मुकदमा या केस अदालत में आता है, उनकी तलबी की जाती है, उनके काबिल जमानत वारंट जारी किए जाते हैं, उनके नाकाबिल जमानत वारंट जारी किए जाते हैं, और अल्टीमेटली वो बंदा जब अदालत में हाजिर हो जाए और अदालत के सामने अपने मुचलका जात जमा करवा दे, तो उसकी हाजिरी शुमार कर ली जाती है, उसे गिरफ्तार नहीं किया जाता। राना सनाउल्लाह साहब के बेशक नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए जा चुके हैं, लेकिन उनको गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। जैसे ही वो अदालत में सरेंडर कर देंगे, अदालत में हाजिर हो जाएंगे, उनके वारंट गिरफ्तारी मनसूख हो जाएंगे और उनकी हाजिरी को शुमार कर लिया जाएगा। अच्छा जी, अब दूसरे नंबर पे डिस्कस करने वाली बात है कि क्या जस्टिस मंसूर अली शाह साहब बतौर जस्टिस काम करेंगे या अपने ओहदे से रिजाइन कर देंगे। इस हवाले से एक सहाफी ने उनसे सवाल पूछा कि आपके मुतल्लिक काफी चहमगोइयां हो रही हैं, काफी सारी अफवाहें हैं कि आप रिजाइन कर देंगे, तो क्या आप रिजाइन कर देंगे? जिस पर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने सहाफी को जवाब देते हुए कहा कि ये सब क्या सराइयां हैं, भाग कर नहीं जाएंगे।
जो काम कर सकता हूं उसे जारी रखूंगा। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का यह भी कहना था कि अभी एक कॉन्फ्रेंस पर आया और उसके बाद दूसरी पर जा रहा हूं, निजाम को जितना बेहतर करने का इख्तियार हाथ में है वो करेंगे। आपको पता है इस हवाले से जब 26वीं आईनी तरमीम मंजूर की गई तो चूंकि सबसे टॉप लिस्ट के ऊपर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का नाम था, तो अगर 26वीं आईनी तरमीम मंजूर ना होती तो उनकी तैनाती बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होती। लेकिन 26वीं आईनी तरमीम मंजूर होने के बाद जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को चीफ जस्टिस नॉमिनेट कर दिया गया और अब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब आल्दो के सबसे सीनियर जज हैं, लेकिन इसके बावजूद भी वो अब सुबार्डिनेट हैं। लेकिन उन्होंने ये बात क्लियर कर दी है कि मैं भाग कर नहीं जाने वाला, मैं रिजाइन नहीं दूंगा और मैं अपनी जॉब को, अपनी सर्विसेज को जारी रखूंगा। अब बात करेंगे अली अमीन गंडापुर साहब की। मुझे अब ये समझ नहीं आती कि इतना फजूल किस्म का, इतना स्टूपिड किस्म का, इतना वाहियात किस्म का एक बंदा अली अमीन गंडापुर, उसको इमरान खान ने पता नहीं क्यों केपीके का वजीर आला नॉमिनेट कर दिया है। हालांकि उसमें ना अकल, ना समझ, ना शऊर, ना उसको तमीज, ना बात करने का पता, क्या कहना है क्या नहीं कहना, उसको कुछ नहीं पता। लेकिन इसके बावजूद भी इमरान खान साहब ने अली अमीन गंडापुर को केपीके का वजीर आला बना दिया है। अब उसकी बातों को सुने तो अजीब सा लगता है कि जैसे कोई स्टूपिड बंदा गुफ्तगू कर रहा है, कोई धमकियां दे रहा है, कोई इंतशार या बदअमनी पैदा करने की कोशिश कर रहा है। और अब भी जो उसने बात की है ना कि पानीपत की जंग की तरह हमले करेंगे, मतलब आप क्या समझते हैं कि आप कोई दुश्मन हैं या पाकिस्तान के ऊपर आप हमलावर होना चाहते हैं? आप कहते हैं कि हम पहले भी 5 दफा हमलावर हो चुके हैं। क्या मतलब कि इस्लामाबाद आपका दुश्मन है, पंजाब आपका दुश्मन है? एक तरफ आप कहते हैं कि जी हम पुरअमन लोग हैं, हम एहतजाज करना हमारा हक है, हम तो बिल्कुल पुरअमन तरीके से अपनी तहरीक को जारी रखना चाहते हैं, हम तो बिल्कुल पुरअमन तरीके से एहतजाज करना चाहते हैं। लेकिन आपकी बातें सुनने के बाद तो ऐसा नहीं लगता कि आप पुरअमन हैं। देखें, जब कोई बंदा ये कहे कि हम हमला करेंगे और हम पहले भी 5 हमले कर चुके हैं और हम बार बार हमले करेंगे, महमूद गजनवी की तरह 17 हमले उसने किए थे, हम भी वैसा ही काम करेंगे। तो पहली बात तो यह है कि वो महमूद गजनवी कहां, आप कहां, ये मुंह और मसूर की दाल, ये किस तरह की फजूल बातें करते हैं? पुरअमन लोग इस तरह की बातें नहीं करते। अगर आप हमलावर होने की बात करेंगे तो आप ये बात साबित कर रहे हैं कि आप पुरतशद्दुद हैं। क्या कोई दुश्मन लोग हैं? ये पाकिस्तान में रहने वाले लोग क्या आपके दुश्मन हैं? ये इस्लामाबाद और पंजाब में रहने वाले लोग आपके दुश्मन हैं? पाकिस्तान आपका दुश्मन है या आप पाकिस्तान के दुश्मन हैं? इस तरह की स्टेटमेंट देना कि हम हमला करेंगे, हमने हमला किया, ये बिल्कुल मैं समझता हूं कि ये बगावत है, मैं समझता हूं कि ये गद्दारी है। और मेरा ख्याल है कि अली अमीन गंडापुर ने जिस तरह की ये स्टेटमेंट दी है, इसकी बुनियाद पर उसके खिलाफ तो एफआईआर का अंदराज होना चाहिए। ये मुल्क के साथ वफादारी नहीं है, मुल्क के साथ दोस्ती नहीं है, ये खैर खाई नहीं है, ये दुश्मनी है, ये बगावत है, ये गद्दारी है कि आप अपने ही मुल्क के ऊपर, अपने ही मुल्क के लोगों के ऊपर हमलावर होने की बात करते हैं। अब गंडापुर ने क्या कहा मैं आपके सामने रखता हूं। डेरा इस्माइल खान में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अली अमीन गंडापुर का कहना था कि डी चौक में हमारे कारकुनों पर सीधी फायरिंग की गई, हुकूमत ने दफा 245 लगाकर हमारे लोगों को कत्ल कराया, 12 वर्कर्स शहीद और 107 वर्कर्स का अभी तक पता नहीं है। बार बार वही बातें। पहले तो गंडापुर साहब कहते थे कि सैकड़ों लोगों को शहीद कर दिया गया, अब कहते हैं कि 12 वर्कर्स को शहीद कर दिया गया, सैकड़ों लोगों को गोलियां लग गई। मैं 12 दफा कह चुका हूं कि आपका ये बयानिया गलत है। आप चूंकि शिकस्त खा चुके थे, आप बुज़दिल लोगों की तरह और डरपोक लोगों की तरह वहां से भाग गए थे, अपनी गाड़ियां वहां छोड़ के, सामान छोड़ के, जूते छोड़ के। तो आपके पास अब मुंह छुपाने के अलावा तो कोई चारा नहीं था। आप अब सिर्फ खुद को जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं। सैकड़ों लोगों को मार दिया, गोलियां चला दी, सीधी गोलियां चला दी, हालांकि आपके पास किसी किस्म का कोई एक भी सबूत मौजूद नहीं है और ना ही इस हवाले से आपने किसी किस्म की कोई कानूनी कार्रवाई की है। अगर आपके पास शोहदा हैं तो वो किधर है? आपके पास जख्मी हैं तो वो किधर है? कुछ भी नहीं है आपके पास। अली अमीन ने कहा कि मीडिया ने हमारे शोहदा के जनाजे नहीं दिखाए। चले जी, मीडिया ने आप लोगों के जनाजे नहीं दिखाए तो आप दिखा लेते। आपके पास कौन से कैमरे नहीं है, आपके पास कौन से मोबाइल फोन नहीं है, आपके पास कौन से सोशल मीडिया के अकाउंट्स नहीं है। अगर आपको इस बात का पता था कि आपके लोगों को शहीद किया गया है तो आप उनकी वीडियो रिकॉर्डिंग करते, सोशल मीडिया के ऊपर डाल देते कि जी ये बंदे उस दिन एहतजाज में शामिल थे, इनको गोलियां लगी, ये शहीद हो गए।
ان کے جو ورثاء تھے انکی ویڈیو ریکارڈنگ آپ لوگوں کے سامنے لے کے آتے, آپ میڈیا ٹاک کرتے, پریس کانفرنس کرتے, آپ کے پاس بڑا فورم تھا, آپ ٹی وی پہ بات کر سکتے تھے, سوشل میڈیا کے اوپر بات کر سکتے تھے, ویڈیو ریکارڈ کر سکتے تھے, جو آپ کے زخمی تھے ان کے ویڈیو پیغام آپ جاری کر سکتے تھے, لیکن آپ نے ایسا کچھ نہیں کیا. اب آپ اگر یہ کہیں کہ میڈیا والوں نے ان کے جنازوں کو کور نہیں کیا, تو وہ کیسے کرتے؟ جب آپ کو خود نہیں اس بارے میں پتا تو میڈیا والے کیسے آپ کو کوریج دیتے؟ اچھا جی, لاپتہ ورکرز سے متعلق تحفظات ہیں, ہزاروں کارکن گرفتار اور زخمی ہیں, کارکنوں کا خون رائے گاں نہیں جائے گا. ان کا کہنا تھا کہ پانی پت جنگ کی طرح حملے کریں گے, 5 حملے ہم نے کر لیے ہیں, جس طرح محمود غزنوی نے 17 حملے کیے, ہم بھی اسی طرح حملے جاری رکھیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ بد امنی جاری رکھیں گے, آپ انتشار جاری رکھیں گے, اور آپ بار بار حملے کرتے رہیں گے. جس طرح سے دشمن کسی کے اوپر حملہ کرتا ہے, آپ بھی ویسا ہی حملہ کریں گے. کبھی کہتے ہیں کہ ہم فتح کر لیں گے, کبھی کہتے ہیں کہ ہم چڑھائی کر لیں گے, کبھی کہتے ہیں کہ ہم حملہ کریں گے. جو محب وطن ہوتے ہیں وہ چڑھائی کرنے کی بات, دعویٰ بولنے کی بات, حملہ کرنے کی بات, فتح کرنے کی بات نہیں کرتے. یہ بات صرف وہی لوگ کرتے ہیں جو ملک دشمن ہوتے ہیں. آپ کا یہ بیان غلط ہے, اس کی میں بھرپور طریقے سے مذمت کرتا ہوں, اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے اس بیان کو لے کر آپ کے خلاف FIR کا اندراج ہو سکتا ہے. انہوں نے کہا کہ کشمیر کی آزادی میں پشتونوں کا کردار تھا, پشتون کشمیر آزاد کراتے ہیں تو ٹھیک, اور اپنی آزادی کے لیے لڑیں تو غلط. فرنٹ لائن پر لڑتے ہیں اور لڑیں گے, ہم شیر ہیں اور شیر رہیں گے. یہ تو اب پوری دنیا کو پتا چل گیا کہ آپ کتنے بڑے شیر ہیں. کبھی آپ 8 گھنٹے کے لیے غائب, کبھی آپ 12 گھنٹے کے لیے غائب, کبھی آپ 28 گھنٹے کے لیے غائب, کبھی آپ 12 اضلاع کراس کر کے KPK میں پہنچ جاتے ہیں, کبھی آپ اپنے جوتے چھوڑ کے وہاں سے بھاگ جاتے ہیں. تو آپ کتنے بڑے شیر ہیں اس کا سب کو پتا ہے. وزیر اعلیٰ KPK کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے مل کر گیم کی ہے, یہ ملک کے اندر نفرتیں پھیلا کر خانہ جنگی کرانا چاہتے ہیں, حکومت نے ہمارا مینڈیٹ چوری کیا ہوا ہے. علی میر نے کہا کہ سول نافرمانی کا فیصلہ نہیں ہوا, ابھی مذاکرات ہونے ہیں, ہم ملک کی خاطر مذاکرات کر رہے ہیں, اگر حکومت مذاکرات نہیں کرتی تو ہم تو چل ہی رہے ہیں. دیکھیں, میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ آپ کا جو رویہ ہے, آپ کا جو کنڈکٹ ہے, آپ کے جو ڈائلاگ ہیں, آپ کی جو للکار ہے, آپ جس طرح سے دھمکی دیتے ہیں, جس طرح سے اداروں کی آپ انسلٹ کرتے ہیں, آپ کے ساتھ نہ پہلے کسی نے مذاکرات کیے, نہ اب آپ کے ساتھ کوئی مذاکرات کرے گا اس وقت تک جب تک کہ آپ راہ راست پہ نہیں آ جاتے. پہلے تو آپ نے فائنل کال دی تھی نا کہ ہم ملک بند کر دیں گے, ہم احتجاج کریں گے, کفن باندھ لیں گے, سڑکوں پر رہیں گے. تو جب اتنی بڑی تھریٹ دینے کے باوجود بھی آپ کامیاب نہیں ہو سکے, آپ کے مطالبات تسلیم نہیں ہوئے, تو اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کے ساتھ کوئی مذاکرات کرے گا؟ دیکھیں, مذاکرات اچھے ماحول میں ہوتے ہیں, دھمکی کے ساتھ کبھی بھی مذاکرات نہیں ہوتے. ہماری یہ بات مان لیں ورنہ ہم یہ کر دیں گے, اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو ہم ویسا کر دیں گے. اگر آپ دھمکی دیں گے تو پھر مذاکرات نہیں ہوں گے. آپ اچھے بچوں کی طرح, ایک سلجھے ہوئے انسانوں کی طرح, ایک سیاستدان کی طرح سامنے آئیں, اپنا رویہ, اپنا اخلاق, اپنی زبان درست رکھیں, اور پھر آپ مذاکرات کی بات کریں دھمکی کے بغیر, تو پھر آپ سے مذاکرات کوئی کرے گا. اس طرح اگر آپ دھمکی دیں گے تو کوئی بھی بندہ آپ سے مذاکرات نہیں کرے گا. گورنر KPK کی جانب سے بلائی گئی APC پر انہوں نے کہا کہ ایسے شخص نے APC بلائی ہے جس کا کوئی کردار نہیں, گورنر ویلا منڈا ہے, ان کی APC پر لعنت بھیجتا ہوں. اب آپ دیکھ لیں کہ آپ کے الفاظ کس طرح سے ہیں, ایک سیاستدان کو اس طرح کے الفاظ بالکل بھی زیب نہیں دیتے. اچھا جی, بات ہو رہی تھی کہ عمران خان کی سول نافرمانی کے حوالے سے انصار عباسی صاحب کی یہ رپورٹ ہے, جیو نے اس خبر کو پبلش کیا ہے. کہتے ہیں کہ PTI کے ذرائع نے دی نیوز کو بتایا ہے کہ وہ عمران خان کے سامنے اس معاملے کو اٹھائیں گے اور اسے واپس کرائیں گے. ذرائع نے دعویٰ کیا ہے کہ اعلیٰ ترین پارٹی قیادت میں شامل رہنما, جن میں PTI چیئرمین بیرسٹر گوہر علی خان, سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ, علی مین گنڈا پور اور اسد کیسر کے مطابق انہیں سول نافرمانی کی کال کے حوالے سے ایکس پر عمران خان کی پوسٹ سے پتہ چلا. اب آپ اندازہ کر لیں کہ عمران خان صاحب جو بھی فیصلہ کرتے ہیں وہ خود کرتے ہیں, بغیر کسی کے ساتھ مشورہ کرنے کے, اپنی مرضی کے مطابق. جب 24 نومبر کی احتجاج کی فائنل کال اناؤنس کی گئی تھی, اس وقت بھی پارٹی کے لوگوں کو نہیں پتا تھا, اور اب بھی جو سول نافرمانی کی کال کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے تو پارٹی کے لوگوں کو یہ نہیں پتا, انہیں صرف جو عمران خان کے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر پوسٹ لگائی گئی وہاں سے ان کو پتا چلا ہے. اور پارٹی قیادت کا یہ خیال ہے کہ سول نافرمانی کی تحریک کامیاب نہیں ہوگی, عمران خان کی کال کے اوپر عمل کرنا ممکن نہیں ہے.
یہ تو قابل عمل نہیں ہے، نہ تو بیرون ملک مقیم پاکستانی پاکستان میں اپنے اہل خانہ کو رقم بھجوانا بند کریں گے اور نہ ہی وہ بجلی اور گیس کے بلوں کی ادائیگی بند کریں گے۔ حتیٰ کہ پی ٹی آئی کے رہنما بھی ایسا نہیں کر پائیں گے کیونکہ بطور رکن پارلیمنٹ سول نافرمانی میں حصہ لینے سے وہ نااہل ہو جائیں گے۔ دیکھیں سول نافرمانی میں نے کل بھی کہا تھا کہ آپ بجلی کا بل ادا نہیں کریں گے تو میٹر کٹ جائے گا، گیس کا بل ادا نہیں کریں گے تو بھی میٹر کٹ جائے گا۔ تو آپ کی سول نافرمانی کی تحریک کسی بھی صورت میں کامیاب نہیں ہو سکتی، اور اگر آپ یہ چاہتے ہیں یا آپ یہ اناؤنسمنٹ کرتے ہیں کہ بیرون ملک میں مقیم پاکستانی ریمیٹنس نہ بھیجیں تو کیا کریں؟ ان کی فیملی، ان کے بچے، ان کے ماں باپ، ان کے بہن بھائی یہاں پہ موجود ہیں، تو اگر وہ یہاں پر پیسے نہیں بھیجیں گے تو ان کے معاملات کیسے چلیں گے؟ بیرون ملک میں مقیم پاکستانی سول نافرمانی کی تحریک کا حصہ نہیں بنیں گے، وہ اپنی فیملی کے لوگوں کو پیسے بیچتے رہیں گے، اور پاکستان میں موجود لوگ بھی، کوئی بھی بندہ ایسا نہیں چاہے گا کہ اس کا بجلی کا کنیکشن یا گیس کا کنیکشن منقطع ہو جائے۔ سول نافرمانی کی تحریک کا مطلب میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ اسٹیٹ کے ساتھ ٹکراؤ کر رہے ہیں، آپ بغاوت کر رہے ہیں۔ سول نافرمانی کی تحریک میرا خیال ہے یا تو شروع نہیں ہوگی، اور اگر شروع ہو بھی گئی تو اس کے اوپر کوئی عمل نہیں کرے گا، اور کوئی عمل نہیں کرے گا تو یہ تحریک بری طرح سے ناکام ہو جائے گی۔ پی ٹی آئی رہنماؤں میں سے ایک کا کہنا تھا کہ جو عمران خان کو ان خطوط پر مشاورت دے رہا ہے وہ پارٹی اور بانی چیئرمین کا نقصان کر رہا ہے۔ 24 نومبر کو احتجاج کی آخری کال بھی عمران خان نے پارٹی قیادت سے مشاورت کیے بغیر دی تھی۔ اس پر پی ٹی آئی کے متعدد سینئر رہنما ناراض تھے اور وہ عمران خان سے مل کر اس فیصلے پر نظر ثانی چاہتے تھے، لیکن یہ نہ ہو سکا کیونکہ حکام نے انہیں جیل میں بند لیڈر سے ملنے نہیں دیا۔ اس حوالے سے جب پی ٹی آئی کے سینئر رہنما محمد علی خان سے رابطہ کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ پارٹی قیادت اس حوالے سے مزید ہدایات کے حصول کے لیے بانی چیئرمین سے ملاقات کرے گی۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔